बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहसिन राना, मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सब लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। आज हफ्ते का दिन है और तारीख़ है 25 जनवरी। नाज़रीन, ऐसा लगता है कि अब इस्टेब्लिशमेंट ने इस हकूमत के सर से अपना जो हाथ है वो खींचना शुरू कर दिया, या अगर यूँ कह लें कि अब ताकतवर हलकों ने या कंपनी ने इस हुकूमत को घर भिजवाने का या घर भेजने का अब फैसला कर लिया है। तो ये कहना गलत नहीं हो गया, क्योंकि हफ्ते के रोज़ जो खबरें हमें मौसूल हो रही हैं उन खबरों से साफ ये चीज़ ज़ाहिर हो रही है कि अब अगर बात यहाँ तक आन पहुँची है तो फिर इसका मतलब है कि चंद रोज़ तक आपको ये हुकूमत या मुस्लिम लीग नून अब इक़्तिदार में नज़र नहीं आएगी। इसका बाकायदा आगाज़ हो चुका है और इसका पहला नतीजा भी हमें आज सामने आया। इस हवाले से कुछ सीनियर सहाफ़ी हैं जिन्होंने अपनी एक्सक्लूसिव खबर भी दी है और इस बात को इन्होंने वाज़ेह किया है कि ये इस्टेब्लिशमेंट ने मुस्लिम लीग नून को और पीपल्स पार्टी को अपनी थोड़ी सी झलक दिखाई है कि अगर हम इमरान खान को भी इक़्तिदार से हटा सकते हैं तो फिर आपको भी इक़्तिदार से हटाना कोई इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। और कुछ लोगों का तो यहाँ तक भी कहना है कि अब इमरान खान की या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इक़्तिदार में वापसी होने जा रही है। गुज़श्ता कई दिनों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बैकडोर मुज़ाकरात या बैकडोर जो राब्ते हो रहे थे वो राब्ते अब कामयाब होते हुए या वो मुज़ाकरात कामयाब होते हुए अब नज़र आ रहे हैं। जिन केसेस में इमरान खान को फंसाने की हुकूमत की तरफ से पूरी कोशिश की जा रही थी और कहा जा रहा था कि अब ये केस ऐसा केस है इसमें से इमरान खान नहीं बचेंगे, और एक केस तो अभी भी वो इमरान खान के ऊपर चला, तोशाखाना 2, और इस तोशाखाना 2 के अंदर अब नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी की गिरफ्तारी भी होने जा रही है। बड़ी बुरी तरह आप ये फंसने जा रहे हैं। क्या नवाज शरीफ आसिफ अली जरदारी सच में गिरफ्तार हो सकते हैं? इस हवाले से ये नैब की जनब से क्या अहम तरीन खबर अब सामने आई है ये आपको बताऊंगा। उधर दूसरी तरफ ना इकराम, जैसे ही ये खबर जाती उमरा तक पहुंची, शरीफ ख़ानदान तक पहुंची, तो शरीफ ख़ानदान में जो है वो फूट पड़ना शुरू हो गई या हुकूमत में फूट पड़ते हुए साफ तौर पे हमें दिखाई दी। मुस्लिम लीग नून के अंदर से ही कुछ लोग यहाँ तक कह रहे हैं कि यह हुकूमत हमारी नहीं है। इस हवाले से जावेद लतीफ़ जो हैं वो मुतादिद बार कह चुके हैं, वो कह चुके हैं कि हम 8 फरवरी को योम सयाह मनाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी 8 फरवरी को योम सयाह मनाने का और भरपूर तरीके के साथ एहतजाज करने का ऐलान कर दिया है। अब अगर तहरीक इंसाफ के साथ साथ मुस्लिम लीग नून के अपने ही लोग अपनी इस हुकूमत को तस्लीम ना करें तो फिर मान लें कि 8 फरवरी को जो आपको हुकूमत दी गई है या इस वक्त इस मुल्क के ऊपर 8 फरवरी को जो हुकूमत कायम की गई है वो जाली हुकूमत है। ना तो इसे अवाम तस्लीम कर रही है, ना ही बैनुल अक़वामी दुनिया इस चीज़ को तस्लीम कर रही है। अमेरिका से मुतादिद बार ट्वीट्स आ रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ मोहसिन नकवी के साथ जो कुछ अमेरिका में हुआ ये इस हुकूमत की नाकामी का अहम तरीन सबूत है। गुज़श्ता रोज़ भी एक ट्वीट आया और आज एक बार फिर से अमेरिका से एक ट्वीट आ गया कि हमें सब कुछ मालूम है, हम जानते हैं कि किसके साथ क्या किया जा रहा है, किसके साथ कितनी नाइंसाफ़ी की जा रही है। इमरान खान को रिहा करो। और अब जो ये बैनुल अक़वामी दबाव है इस हुकूमत के ऊपर, इससे साफ जाहिर हो रहा है। और ऊपर से फिर इस्टेब्लिशमेंट ने इन हुकूमत से या शरीफ ख़ानदान से अब अगर हाथ खींचना शुरू कर दिया है तो इसका मतलब है कि अमेरिका ने इस्टेब्लिशमेंट को, चूँकि मोहसिन नकवी मुलाकातें कर रहे हैं तो मोहसिन नकवी को वाज़ेह पैगाम दे दिया है कि भाई ये हुकूमत के साथ हम नहीं चल सकते हैं। अगर आप लोगों ने हमारे साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर रखना है, पहले की तरह चलाना है, तो फिर ये जो ख़ानदान इस वक्त इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत किया गया है, ये जो टोला इस वक्त इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत किया गया है, इस टोले को भी इस यहाँ से जान छुड़ाएं। इसीलिए अब पीपल्स पार्टी वाले भी हुकूमत को आंखें दिखाने लग पड़े हैं। उनको भी अंदाज़ा हो चुका है, बिलाल भुट्टो भी अमेरिका में होके आए हैं, उनको भी अंदाज़ा हो चुका है कि आखिर अमेरिका के अंदर क्या चल रहा है। इसलिए अब
توشہ خانہ کیس میں آصف علی زرداری اور نواز شریف صاحب کی جو پریشانیاں ہیں، جو مصیبتیں ہیں، وہ بڑھنا ایک بار پھر سے شروع ہو چکی ہیں۔ کیا نواز شریف اب پھر سے گرفتار ہوں گے یا پھر سے لندن کا ٹکٹ کٹوا کے یہ باہر بھاگ جائیں گے؟ آپ ذرا خبر دیکھیں۔ نیب نے نواز شریف اور آصف علی زرداری کے لیے بڑی مشکل کھڑی کر دی ہے۔ خبر کچھ اس طرح سے ہے کہ آصف علی زرداری، نواز شریف اور یوسف رضا گیلانی کے خلاف توشہ خانہ کیس میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ ایف آئی اے کی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم نے تفتیش شروع کر دی ہے اور یہ بتایا جے آئی ٹی نے نیب کو خط لکھ کر شواہد سمیت توشہ خانہ کا ریکارڈ مانگ لیا گیا۔ نیب سے آصف زرداری، نواز شریف، یوسف رضا گیلانی کا ریکارڈ مانگا گیا۔ جے آئی ٹی شواہد کی روشنی میں نیا ضمنی چلان تیار کرے گی۔ نیب ریکارڈ کے بعد تمام ملزمان کے بیانات ریکارڈ کیے جائیں گے۔ یہ آصف زرداری اور نواز شریف کے اوپر تحریک انصاف کی حکومت کے دوران یہ کیسز کھلے تھے۔ یہ اس کیسز میں توشہ خانہ کے اندر عمران خان کے اوپر گرفتاری ڈالی گئی۔ حالانکہ توشہ خانہ 1 سے عمران خان بری ہو چکے ہیں، اب توشہ خانہ 2 عمران خان کے اوپر ڈالا گیا کہ عمران خان نے غیر قانونی طریقے سے جو ہار ہے، عمران خان کو جیولری ملی تھی، وہ جیولری کو غیر قانونی طریقے سے اپنے پاس رکھا۔ تو اب یہ خود اس کیس میں یا اسی فارمولے میں پھنستے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ توشہ خانہ بیسیکلی ہے کیا؟ توشہ خانہ ایک ایسا توشہ خانہ حکومتی ادارہ ہے یا حکومت کا ایک آپ ایسے کہہ لیں لوکر ہے۔ جتنے بھی مملکت کے سربراہان ہیں، جن میں وزیر اعظم ہیں یا صدر پریزیڈنٹ ہیں یا وزراء ہیں، ان کو غیر ممالک کی طرف سے کوئی بھی تحائف ملتے ہیں، ان تحائف کو وہ توشہ خانہ میں پہلے جمع کرواتے ہیں۔ جمع کروانے کے بعد پھر ان کی جو قیمت مقرر کی گئی ہو وہ قیمت ادا کر کے اس تحفے کو وہ اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ تو اس حوالے سے یہ اب جو ان کے اوپر الزام ہے شریف خاندان کے اوپر، آصف علی زرداری کے اوپر، کہ 2008 میں یوسف رضا گیلانی جو ہیں یہ وزیر اعظم تھے اس وقت کے، تو وزیر اعظم نے ان کے لیے تھوڑی نرمی پیدا کی تھی اور نرمی پیدا کرتے ہوئے صرف 15% رقم کی ادائیگی کر کے یہ جو گاڑیاں تھی آصف علی زرداری اور نواز شریف نے ان کو دینے کی یوسف رضا گیلانی نے منظوری دی تھی۔ تو نیب نے الزام لگایا کہ آصف علی زرداری نے گاڑیوں کی کل مالیت کی صرف 15% ادائیگی جعلی اکاؤنٹس کے ذریعے کی۔ آصف علی زرداری کو بطور صدر لیبیا اور یو اے سے بھی گاڑیاں تحفے میں ملی تھیں۔ ان نئے ماڈلز کی 3 گاڑیوں کی اصل قیمت 6 کروڑ تھی، تاہم ابتدائی طور پر صرف 90 لاکھ کی ادائیگی کی گئی اور تینوں گاڑیاں 2 کروڑ کی ادائیگی پر آصف علی زرداری کے نام کر دی گئی۔ اور نواز شریف 2008 میں کسی بھی عہدے پر نہیں تھے، ان کو بغیر کوئی درخواست دیے توشہ خانہ سے گاڑی دی گئی تھی۔ انہیں 1992 ماڈل گاڑی ان کے دوسرے دور حکومت میں ایک دوست ملک سے تحفے میں دی گئی تھی، جو کہ سال 1997 میں قومی توشہ خانہ میں جمع کروا دی گئی تھی۔ بعد میں یہ گاڑی 2008 میں انہیں بغیر درخواست دیے تحفے میں دی گئی تھی۔ آپ اندازہ لگائیں۔ اور عمران خان جنہوں نے وہ ریکارڈ توشہ خانہ میں جمع بھی کروایا جیولری اور اس کے پیسے بھی ادا کیے، اس کے باوجود ان کے اوپر یہ مقدمہ چل رہا ہے۔ اب بتایا گیا کہ نواز شریف کو ملنے والی مرسڈیز گاڑی کی اصل قیمت 42 لاکھ تھی، جس کا 15% یعنی کہ 6 لاکھ ادا کر کے گاڑی انہیں پیپلز پارٹی حکومت کی طرف سے تحفے میں دی گئی تھی۔ آپ اندازہ لگائیں کس طرح یہ ملک کو لوٹتے رہے ہیں۔ اب ایسا لگ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے ان کے اوپر ہاتھ ڈال دیا ہے، اب ان کی باری آنے والی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔